अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 16, तशदीद बाद हुरूफ मद्दा, यानी जब हुरूफ मद्दा के बाद तशदीद आ जाए। आइए शुरू करते हैं। देखिए, दाद अलिफ लाम मद ज़बर दाद, लाम दो ज़बर ला, दाल्ला। पहले द्वाद, फिर अलिफ, फिर लाम, इसके बाद मद और ज़बर, फिर मिलकर पढ़ेंगे। दाद अलिफ लाम मद ज़बर दाल, लाम दो ज़बर ला, दाल्ला। दाल अलिफ बा मद ज़बर दाब, बा ज़बर बा, दाब। ता दो ज़ेर दाबतिन, दाबतिन। वक़्फ़ की हालत में इस गोल ता को हा पर बदल किया जाएगा। देखिए, दाब्बा। हा अलिफ जीम मद ज़बर हाज, जीम ज़बर जा, हाज। काफ ज़बर का, हाजक। हा अलिफ जीम मद ज़बर हाज, जीम वाव पेश जू, हाजू। काफ ज़बर का, हाजूका। लाम ज़बर ला, दाद अलिफ लाम मद ज़बर दाल, लदाल। लाम वाव पेश लू, लदालू। नून ज़बर ना, लदालूना। वाव ज़बर वा, लाम दाद ज़बर लद, वलद। दाद अलिफ लाम मद ज़बर दाल, वलद्दाल। लाम याज़ीर ली, वलद्दाली। नून ज़बर ना, वलद्दालीना। इस तरह जब वक़्फ़ करेंगे तो इस नून को साकिन करेंगे, वक़्फ़ बिल इस्कान। वलद्दालीन। ज़बर अ, ता पेश तू, अतु। हा अलिफ जीम मद ज़बर हाज, अतु हाज। जीम वाव नून मद पेश जून, अतु हाजून। नून याज़िरनी, अतु हाजून।
لام الف زبر لا ولا تا زبر تا ولا تا حا ضاد کڑی مد زبر حاض ولا تحاض ضاد واو پیش دو ولا تحاضوا نون زبرنا ولا تحاضون واو صاد زبر وس صاد فا کڑی مد زبر صاف والصاف فا کڑی زبر فا والصافا تازرتی والصافات جيم ألف مد زبر جاء همزة زبر جاء تا صاد زير تس جاء تس صاد ألف خا مد زبر صاخ جاءت الصاخ خا زبر خا جاءت الصاخة تا پشتو جاءت الصاخة وقف کی حالت میں جاءت الصاخة فا زبر فا همزة زير اي فاي ذال الف زبر ذا فإذا جيم ألف مد زبر جاء فإذا جاء همزة زبر فإذا جاء تا زير تط فإذا جاء تط طا ألف ميم مد زبر طاب فإذا جاءت الطاب ميم زبر ما فإذا جاءت الطامة تالام بشتل فإذا جاءت الطامة كاف با پیش کوبا را کڑی زبرا كبرى فإذا جاءت الطامة الكبرى. آج کی ویڈیو میں اتنا کافی ہے. اپنا خیال کریے. الحافظ.